अस्सलाम वालेकुम डियर व्यूवर्स, वेलकम टू माय चैनल। इसमें एक नए मौजू के साथ हाजिर हुई हूँ जो हज़रत सुलेमान अलैहिस्सलाम के दौर का एक वाक़या जो कि मलका बिल्किस और हुदहुद का था। तो उसकी तरफ चलते हैं, अपनी वीडियो की तरफ। इससे पहले अगर आपने मेरा चैनल सब्सक्राइब नहीं किया तो प्लीज़ सब्सक्राइब कर दें ताकि मेरी नई वीडियोज़ आपको मिलती रहें। तो जैसा कि हम जानते हैं सुलेमान अलैहिस्सलाम तो दाऊद अलैहिस्सलाम के बेटे हैं और अनान हुकूमत हज़रत दाऊद अलैहिस्सलाम से सुलेमान अलैहिस्सलाम को मिली और उन्हें हिफ्त कलीम की बादशाहियत जो कि तारीख़ में किसी को ना मिली थी, वो हिफ्त कलीम की बादशाहियत अता की गई जो कि ना सिर्फ इंसान, जिन्नात और परिंदों के ऊपर थी बल्कि तमाम वो मखलूक़ात जो पानी और खुश्की की थी वो सब आप ही के ताबे होती थी। आप सब इनके ही बादशाह थे। तो जैसा कि तमाम चरिंदों परिंद आपके ही ताबे थे, तो मुख्तलिफ़ परिंदों के मुख्तलिफ़ काम हुआ करते थे। वो सब मुख्तलिफ़ कामों के लिए आपकी खिदमत पर ही मामूर हुआ करते थे। तो हज़रत सुलेमान अलैहिस्सलाम के वज़ू का पानी लाने के लिए एक परिंदा हुदहुद मामूर था। हुदहुद दरबार सुलेमानी का ख़ास खिदमतगार था और वो हज़रत सुलेमान अलैहिस्सलाम के वज़ू के लिए जंगल में जहाँ कहीं भी पानी होता तलाश करके लाता। एक दिन हज़रत सुलेमान अलैहिस्सलाम अपने तख्त शाही पर बैठे हुए थे। इनके सामने रियाया बड़े अदब से दस्त बस्ता खड़ी थी। दरबार में मुकम्मल खामोशी थी। जिन्नों परी चरिंदों परिंद में से किसी की जुर्रत न थी कि वो मुंह से ज़रा भी आवाज़ निकाल लें। अचानक हज़रत सुलेमान अलैहिस्सलाम ने चारों तरफ देखकर कहा, मैं अपने सामने हुदहुद को मौजूद नहीं पा रहा। क्या परिंदों की कसरत से वो नज़र नहीं आ रहा या दरबार से गैर हाजिर है? इसने इधर उधर देखा मगर हुदहुद दिखाई न दिया। हज़रत सुलेमान अलैहिस्सलाम ने कहा, मालूम होता है हुदहुद दरबार से गैर हाजिर है। मैं इसे इस कोताही की सख्त सज़ा दूंगा बल्कि ज़िबह कर डालूंगा जब तक कि वो अपनी गैर हाजिरी का कोई माकूल जवाब पेश न करे। इनके लहजे में सख्ती महसूस करके हर तरफ सलासिमगी फैल गई और सबको हुदहुद के मुताल्लिक तशवीश होने लगी। हुदहुद का ख्याल था कि वो हज़रत सुलेमान अलैहिस्सलाम के वज़ू के वक्त तक दरबार पहुँच जाएगा। इसने सोचा क्यों ना आज मैं बुलंद परवाज़ करके दुनिया का नज़ारा करूं। चनाचा इसने ऊंची उड़ान की और इसे मलका बिल्किस का बाग दिखाई दिया। वो बाग में उतरा तो वहाँ अपने एक ही हम जिन्स को पाया। हम जिन्स हुदहुद ने सुलेमानी से पूछा, तुम कहाँ से आए हो? मैं मुल्क शाम से हज़रत सुलेमान अलैहिस्सलाम के पास से आया हूँ, हुदहुद ने बताया। हज़रत सुलेमान अलैहिस्सलाम कौन है? हम जिन्स हुदहुद ने सवाल किया। हुदहुद सुलेमानी ने जवाब दिया, वो अल्लाह के पैगंबर और तमाम इंसानों, जिन्नों और शयातीन के बादशाह हैं। तमाम चरिंद परिंद इनके मज़ी और ताबे हैं। लेकिन तुम कहाँ के रहने वाले हो? वो हुदहुद बोला, मैं इसी शहर का बासी हूँ। इस मुल्क पर मलका बिल्किस हुक्मरान है। अगरचे तुम्हारे बादशाह का बहुत बड़ा मुल्क है लेकिन हमारी शहजादी भी यमन की मालिका है। अगर तुम चाहो तो मेरे साथ चलो, मैं तुम्हें अपने मुल्क की सैर कराऊँ। हज़रत सुलेमानी ने तेज़ी से कहा, नहीं नहीं, मुझे डर है नमाज का वक्त ना गुजर जाए क्योंकि वज़ू के वक्त हज़रत सुलेमान अलैहिस्सलाम मुझे याद करेंगे और अगर वक्त में मैं इनके पास मौजूद ना हुआ तो वो मुझ पर खफा होंगे। तो बिल्किस के हुदहुद ने कहा, अगर तुम मेरे मालिक का कोई तोहफ़ा उनकी खिदमत में ले जाओगे तो मुझे यकीन है वो नाराज़ नहीं होंगे। इस वजह को माकूल समझकर हुदहुद सुलेमानी इसके साथ चल पड़ा। ने मुल्क सबा यमन की खूब सैर की और नमाज असर के वक्त दरबार में वापस पहुंच गया। हज़रत सुलेमान अलैहिस्सलाम ने इसे देखकर कदरे गुस्से से पूछा, ए हुदहुद, तू कहाँ गायब हो गया था? हुदहुद ने सर झुकाकर इल्तिजा की, हज़रत, बेशक मैं कसूरवार हूँ लेकिन अपने कसूर की आपसे माफ़ी चाहता हूँ। हज़रत सुलेमान अलैहिस्सलाम ने इसे माफ़ करते हुए देर से आने का सबब पूछा। हुदहुद कहने लगा, हुजूर, मैं एक ऐसी बात मालूम करके आया हूँ जिसका अब तक हुजूर को शायद इल्म ना हो। मैं मुल्क सबा की एक ख़ास खबर लाया हूँ और वो ये कि मुल्क सबा पर एक औरत हुक्मरानी कर रही है जिसे मलका बिल्किस कहते हैं। वो 30 गज लंबे चौड़े और जवाहरात से मुर्तसी तख्त पर बैठती है जो सुर्ख रंग का है। इस तख्त अहमर के पाए याकूत और ज़बरजद से बने हुए हैं। अगरचे अल्लाह ताला ने वहाँ के लोगों को ज़िंदगी की हर आसाइश और नेमत से मालमाल किया है लेकिन वो अल्लाह ताला की वहदानियत के मुनकर हैं। मलका बिल्किस और इसकी रियाया अल्लाह के बजाय सूरज की पूजा करती है। शैतान ने इनके बुरे अमाल को इनकी निगाहों में अच्छाई का लिबास पहना दिया है और पूरी कौम गुमराही के अंदर डूबी हुई है। मुल्क सबा मलिका बिल्किस का हाल सुनकर सुलेमान अलैहिस्सलाम ने हुदहुद से कहा, हम भी तुम्हारी सच्चाई का इम्तिहान लेते हैं।
حضرت سلیمان علیہ السلام نے ملکہ بلقیس کے نام ایک خط تحریر کر کے ہدہد کے حوالے کیا اور حکم دیا کہ وہ ملکہ بلقیس کو یہ خط پہنچائے۔ خط لے کر ہدہد اڑتا وہ ملکہ بلقیس کے محل تک پہنچا۔ ملکہ اس وقت اپنی خوابگاہ میں سو رہی تھی۔ ہدہد روشن دان کے راستے سے کمرے میں داخل ہوا اور حضرت سلیمان علیہ السلام کا خط ملکہ کے سینے پر رکھ کر واپس باہر نکل گیا۔ ملکہ کی آنکھ کھلی تو خط دیکھ کر پریشان ہو گئی۔ پھر خط پر حضرت سلیمان علیہ السلام کی مہر دیکھ کر اس نے خط کھولا اور پڑھنے لگی۔ خط میں لکھا تھا، اپنی طاقت اور قوت پر ہرگز اتنا ناز و تکبر نہیں کرنا چاہیے، بلکہ خداوند برتر کے حضور جھک جانا چاہیے۔ اسی کی رضا کو اپنا نصیب العین اور اس کے احکام کی پابندی کو اپنا شیوا بنا لینا چاہیے۔ خط پڑھ کر ملکہ بلقیس نے اپنے درباریوں کو طلب کر کے حضرت سلیمان علیہ السلام کے بارے میں دریافت کیا کہ وہ کون ہیں، کہاں رہنے والے ہیں۔ درباریوں نے بتایا کہ حضرت سلیمان علیہ السلام بہت طاقتور اور جلیل القدر بادشاہ جو خود کو پیغمبر کہتے ہیں اور لوگوں کو دین حق کی دعوت دیتے ہیں۔ یہ سن کر ملکہ نے درباریوں کو حضرت سلیمان علیہ السلام کے خط کے بارے میں بتایا اور انہیں خط کی عبارت سنا کر ان سے مشورہ مانگا کہ اس خط کا کیا جواب دیا جائے۔ درباریوں میں سے چند بڑے ارکان حکومت نے کہا، ہمیں حضرت سلیمان علیہ السلام سے خوف نہیں کھانا چاہیے کیونکہ ہمارے پاس بے حساب جنگی ساز و سامان ہے۔ اگر انہوں نے ہمارے ملک پر حملہ کیا تو ہم ڈٹ کر مقابلہ کریں گے۔ اس کے باوجود آپ جو بھی مناسب سمجھیں فیصلہ کریں، ہم اس کی تکمیل کریں گے۔ ملکہ بلقیس نے درباریوں کی تجویز سن کر کہا، بے شک ہم طاقتور ہیں لیکن کسی معاملے کا حل نہیں ہے، یہ فوراً جنگ کے لیے تیار ہو جائیں۔ بہتر یہ ہے کہ چند قاصدوں کو بیش قیمت تحائف دے کر حضرت سلیمان علیہ السلام کی خدمت میں بھیجا جائے۔ اس بہانے قاصد ان کی شوکت و عظمت کا بھی بخوبی اندازہ لگائیں گے اور یہ بھی پتہ چل جائے گا کہ وہ ہم سے کیا چاہتے ہیں۔ اگر واقعی زبردست قوت و طاقت والے بادشاہ ہوئے تو ان سے جنگ کرنا بے سود ہوگا۔ تمام درباریوں نے ملکہ کی رائے پر اتفاق کا اظہار کیا۔ تب ملکہ نے بیش قیمت تحائف کے ساتھ چند ایلچی دربار سلیمانی میں روانہ کیے۔ یہ ایلچی جب دربار میں پہنچے اور انہوں نے حضرت سلیمان علیہ السلام کی خدمت میں تحائف پیش کیے تو حضرت سلیمان علیہ السلام نے تحائف دیکھ کر ایلچیوں سے فرمایا، تم جن قیمتی اشیاء سے مجھے بہلانے آئے ہو ان سے زیادہ قیمتی اشیاء مجھے میرے اللہ نے دے رکھی ہیں۔ میرے نزدیک تمہارے ان تحائف کی کوئی حیثیت و اہمیت نہیں۔ ملک و حکومت اور مال و دولت میرا نصب العین نہیں، میں تو کلمہ حق بلند کرنا چاہتا ہوں۔ میری خواہش ہے کہ تمام لوگ احکام الہی کے پابند ہو جائیں۔ تم یہ تحائف واپس لے جاؤ اور اپنی ملکہ سے جا کر کہو کہ اگر اس نے میری نصب العین میں رکاوٹ پیدا کرنے کی کوشش کی تو میں ایک عظیم الشان لشکر کے ہمراہ آ کر اس کی محل کی اینٹ سے اینٹ بجا دوں گا۔ ایلچیوں نے واپس جا کر ملکہ بلقیس کو حضرت سلیمان علیہ السلام کے جواب سے مطالعہ کیا، ان کی شان و شوکت کا نقشہ بیان کیا۔ تب ملکہ بلقیس فکر مند ہو گئی اور ایک بڑے وفد کو لے کر حضرت سلیمان علیہ السلام کی طرف روانہ ہوئی اور وہ اپنے عظیم الشان تخت پر سفر کر رہی تھی۔ حضرت سلیمان علیہ السلام کو ملکہ بلقیس کی آمد کا علم ہوا تو انہوں نے درباریوں سے پوچھا، تم میں سے کوئی ایسا شخص ہے جو ملکہ بلقیس کے تخت کو اس کے یہاں پہنچنے سے پہلے لے آئے؟ حضور، دربار کا وقت ختم ہونے تک میں ملکہ بلقیس کا تخت لا سکتا ہوں، ایک جن نے ادب سے کہا۔ حضرت سلیمان علیہ السلام نے فرمایا، نہیں، یہ تو بہت وقت ہے، میں اس سے بہت پہلے ملکہ کا تخت یہاں دیکھنا چاہتا ہوں۔ تمام درباری خاموش رہے۔ آخر وزیر اعظم برقیہ نے کہا، حضور، اگر اجازت ہو تو میں چشم و زون میں ملکہ کا تخت لا سکتا ہوں۔ آپ نے وزیر اعظم برقیہ کو اجازت دی۔ وہ پلک جھپکتے ہی ملکہ کا تخت وہاں سے لے آیا۔ آپ نے ملکہ کا خیر مقدم کیا اور اس کے آرام و آسائش کا سامان مہیا کیا۔ ملکہ بلقیس حضرت سلیمان علیہ السلام کے حسن و اخلاق سے بے حد متاثر ہوئی اور آپ پر ایمان لے آئی اور پھر آپ سے اجازت لے کر واپس اپنے ملک چلی گئی۔ تو ڈیئر ویورز، آج کے لیے اتنا ہی۔ مزید ویڈیو کی اپڈیٹ کے لیے میرے چینل کو سبسکرائب کیجیے اور ویڈیو پسند آئے تو کمنٹ میں ضرور بتائیے۔ تب تک کے لیے اللہ حافظ۔